नाज़रीन एक अफसोसनाक खबर फावर हुसैन जो कि हमारे साथी एक सहाफ़ी जिनकी लाश गाड़ी से मिली बुरी लगेगी। आज कुछ उसके ऊपर फाइंडिंग्स जो है वो सामने रखी गई हैं। सहाफ़ियों की कराची की सहाफ़ी बरादरी भी सांगड़ पहुंची थी और नमाज़ जनाजा जो है वो अदा किया गया। साथ में ये दिलखराज जो मामला है वो जिससे भी इस खबर को सुना यकीन तौर पर उसके दिल अब भी गमगीन है। समझ नहीं आ रहा है, एक हंसता मुस्कुराता चेहरा हमारा साथी हमसे जुदा हो चुका है। पुलिस ने क्योंकि एक बेचैनी देखी जा रही थी न सिर्फ सहाफी बिरादरी बल्कि कंसर्न पॉलिटिकल हलकों के अंदर के ऐसा कैसे हो सकता है, क्या मामला हुआ, तो उसके ऊपर पुलिस ने कुछ अपनी फैक्ट फाइंडिंग वो सामने रखी है। हमारे साथ सीनियर और सहाफी हैं ताउबैदी साहब, वो भी इस वक्त सामने मौजूद थे। ताज साहब बताइएगा क्या ताज़ा तरीन अपडेट्स जो हैं पुलिस की जानब से दी गई है कि बहुत सारे गुमान जो हैं वो किए जा रहे थे इस वाक़े को लेकर। जी बिल्कुल, ये अफसोसनाक वाक़या रूनुमा हुआ है सांगड़ में। कराची के सहाफ़ी हैं खाबर हुसैन, जिनकी गाड़ी से एक लाश मिली थी और ये बताया गया था इब्तदाई तौर पर कि उन्होंने खुदकुशी की है, लेकिन फिर जो पार्लिमानी रिपोर्टर्स हैं उन्होंने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया था कि ये कोई मर्डर है, इसकी तहकीकात की जाए और एक आला सतही कमेटी बनाई गई थी। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह ने भी इस मामले का नोटिस लिया था और वज़ीर दाखिला सिंध ज़ियाउल हसन लंजाड़ ने भी इस तमाम तर मामले पर एक पुलिस की तहकीकाती टीम तश्कील दी थी। अच्छा, आईजी सिंध की जानिब से जो मौक़िफ़ आया था वो ये आया था कि पुलिस ये चाहती थी कि जो फिजिकल एविडेंस हो उनको कलेक्ट किया जा सके और तो डॉक्यूमेंटेशन हो, जो डॉक्यूमेंट्स में जो प्रूफ हो उसके हवाले से ये बताया जाए कि ये कत्ल है या खुदकुशी है। इस हवाले से आज एडिशनल आईजी काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट से आज़ाद खान, इसके अलावा डीआईजी बेनज़ीराबाद फैसल बशीर मेमन और एसएस सांगड़ आबिद बलोच आज सुबह उन्होंने जाए वक़्वा का मुआयना किया, गाड़ी का मुकम्मल तौर पर मुआयना किया, जो तहफ़्फ़ुज़ात थे उनको दूर करने की कोशिशें की हैं और जो सहाफ़ियों से भी प्रेस ब्रीफिंग है उसमें तमाम तर सूरत हाल से आगाह किया है। अभी इब्तदाई तौर पर अगर मैं आपको बताऊं, जो एविडेंस है, जो डॉक्यूमेंट्री एविडेंस है, उसके हवाले से पुलिस तो एक है, लेकिन पुलिस की ये कोशिश है कि तमाम तर जो शवाहिद हैं वो इकट्ठे कर लिया जाएं। गाड़ी के अंदर फायर हुआ, बाहर आवाज क्यों नहीं आई, ये तहफ़्फ़ुज़ात थे सहाफ़ियों की तरफ से। असला कैसे इस्तेमाल हुआ, वो टोल प्लाजा कौन सा इस्तेमाल किया, कितने बजे सांगड़ पहुंचा, अपने घर क्यों नहीं पहुंचा, दोस्तों से क्यों नहीं मिला, ये तमाम तर तहफ़्फ़ुज़ात थे जिनको दूर करने के लिए आज जो ज्वाइंट इंटेरोगेशन टीम तश्कील दी गई थी उसने तमाम तर वक़्वा किया है, यानी शाहिदीन के बयानात कलम बंद किए, इनकी फैमिली से बातचीत की है और तमाम तर जो फैक्ट फाइंडिंग है उनको मुकम्मल किया है। लेकिन अभी भी जो डॉक्यूमेंट्री सबूत हैं उसका इंतजार किया जा रहा है। कल और परसों तक मुतवक्का है इनका मुकम्मल मेडिकल रिपोर्ट आ जाए, इनकी मोबाइल की फोरेंसिक रिपोर्ट आ जाए और जो सीसीटीवी की कलेक्शन पुलिस की जानब से की जा रही है। मेरी ये इतलात है कि हैदराबाद टोल प्लाजा, सांगड़ टोल प्लाजा, मिटियारी टोल प्लाजा, इसकी सीसीटीवी फुटेज तो पुलिस ने हासिल कर ली है। मिर्ची 360 जो कि एक निजी रेस्टोरेंट है सांगड़ का, वहां की सीसीटीवी फुटेज हासिल की है, लेकिन शहर में खबर कहाँ मौजूद था, कहाँ गया, कहाँ घूमा, किससे मिला, ये तमाम तर जो शवाहिद हैं वो भी पुलिस इकट्ठे कर रही है। तो पुलिस ये तमाम तर शवाहिद इकट्ठे कर रही है। आज पुलिस ने जो एडिशनल आईजी सीटीडी है आज़ाद खान, उन्होंने प्रेस ब्रीफिंग भी की और वाज़ेह तौर पर अभी उन्होंने ये नहीं बताया कि ये कत्ल है या खुदकुशी है, लेकिन अलबत्ता पुलिस एक पेज पर है तमाम तर जो तहकीकाती टीम है कि वाकया क्या हुआ है। कुछ शवाहिद पुलिस के पास मौजूद है, लेकिन अब तक वो पब्लिक इसलिए नहीं कर रहा है कि पीपल्स पार्टी की जानिब से भी आला सतही कमेटी तश्कील दी गई है और जो पार्लिमानी रिपोर्टर्स हैं उनके भी तहफ़्फ़ुज़ात हैं जिनको दूर किया जा रहा है। जी ताज साहब एक और भी मामला सामने आया कि मोबाइल फोन गायब है। किसी ने कहा जी मोबाइल फोन उन्होंने कुछ डाटा डिलीट कर दिया। फिर किसी मोची से कोई सुई ली गई ताकि सिम निकाली जाए, वो फेंकी जाए। इसकी क्लैरिटी भी जरा नाज़रीन तक पहुंचा। बिल्कुल अली, जो सीसीटीवी फुटेज मैंने देखी है उसमें 8:46 पे 5:30 वो हैदराबाद टोल प्लाजा से सांगड़ गया है और 8:46 पे जहां पर ये हादसा रोनमा हुआ है, जहां पर ये फायरिंग का वाकया हुआ है, उसके बिल्कुल सामने की पुलिस ने सीसीटीवी फुटेज हासिल की है जिसकी टाइमिंग 8:46 की आ रही है। उसमें वो अपना फोन इस्तेमाल करते हुए नजर आ रहा है, आखिरी टाइम अपने फोन से बात करते हुए नजर आ रहा है
اور اس کے بعد وہاں پر ایک پنکچر والا اس سے ایک پن لینے کے بعد اس نے سم وہاں نکالی ہے, سم وہاں پھینکی ہے, اور موبائل فون بھی وہاں جو بتایا گیا ہے کہ وہاں پھینکا ہے. تو یہ شواہد تو پولیس نے حاصل کر لی ہے سی سی ٹی وی فوٹیج کی مدد سے, لیکن فزیکلی طور پر ابھی پولیس کو موبائل نہیں ملا, سم نہیں ملی. لیکن جو سی ڈی آر ریکارڈ حاصل کیا گیا ہے, جو کال ڈیٹا ریکارڈ حاصل کیا گیا ہے, اس کے مطابق یہ بتایا عبیدی گیا ہے آپ کہ بھی 5:30 یقینی بجے. طور پہ اس بات کو جانتے ہیں, آپ بھی جانتے ہیں کہ خاور جو ہے وہ بڑا ملنسار, خوش رہنے والا اور ایک دم ایک الگ ہی مومنٹم میں رہنے والا شخص تھا. اس سے یہ چیز ایکسپیکٹ کرنا بڑا ہی ایک بہت سوال اٹھا رہا ہے. یہ صرف آپ کا نہیں, یہ پوری صحافی برادری کا بالکل یہی کنسرن ہے. اور جو جتنے بھی رپورٹر ہیں جو خاور کو جانتے ہیں, یہ ہنستا کھلکھلاتا ہوا ایک لڑکا تھا, اور بڑا مستی مذاق کرنے والا ایک لڑکا تھا, اور کوئی بھی یقین نہیں کرتا کہ یہ خودکشی کا واقعہ ہے, اور سب اس کو یہ قتل کہہ رہے ہیں. اس حوالے سے ہی تحقیقات کی جا رہی ہے, اور خاص طور پہ پیپلز پارٹی اس تمام تر معاملے میں سنجیدہ ہے کہ تحقیقات کی جائے, پتہ لگایا جائے یہ قتل ہوا ہے, خودکشی ہوئی ہے, اس کے محرکات کیا تھے, اس کے پیچھے بیک گراؤنڈ کیا تھا. یہ تمام تر معاملے کی ہی تحقیقات بنائی گئی ہے, اور جو اعلیٰ سطحی تحقیقات بنائی گئی ہے. اب جو آزاد خان ہے وہ اچھی شہرت کے حامل ایک افسر ہے, اور انہوں نے آج جائے کو تمام تر معائنہ کیا ہے, تمام آخری تر سوال شرائط طاہر اکٹھی صاحب، کی ہے. آخری اور اس سوال یہ ہے کہ بین الاقوامی میڈیا کی ایجنسی کے مطابق کوئی تنازع چل رہا تھا بہنوئی کے کسی معاملے کے ساتھ, اور ان کے جو ان کو کوئی نقصان پہنچانا چاہتا تھا جس کے لیے وہ اپنا کردار ادا کر رہے تھے خبر. کوئی ایسی رپورٹ جو ہے وہ بھی شائع کی گئی ہیں, اس کے حوالے سے کیا صحافی برادری پتہ کر سکی ہے کہ جی کاؤنٹر کیا ہے اس چیز کو, کہ کیا واقعی میں کسی اور کوئی تنازع تھا, کوئی ماضی کی کوئی چپکلش تھی کسی قریبی رشتے دار کے ساتھ کی جس کو وہ صلح کرنے کی کوشش کر رہے تھے, یا اس کے اندر اپنا کردار ادا کر رہے تھے خاور؟ علی خاور کو آپ بھی جانتے ہو, خاور کو میں بھی جانتا ہوں, اور بھی کراچی کی صحافی برادری خاور کو جانتی ہے. تنازع پہ میں بات نہیں کرنا چاہوں گا, کیا تنازع تھا مجھے تھوڑی سی معلومات ہیں, اور بڑی پرسنل لیول کی معلومات ہیں. میں اس کو میں چاہوں گا نہیں کہ میں آپ سے ڈسکس کروں. البتہ پولیس کو انویسٹیگیشن کرنے دیں, پولیس کو ڈاکومنٹری ثبوت لینے دیں, پولیس کو فورنسک لینے دیں, سی ڈی آر لینے دیں, سی سی ٹی وی لینے دیں, اور جو میڈیکل رپورٹ ہے اس کو منظر عام پر آنے دیں. چیزیں منظر عام پر آ جائیں گی, لیکن کچھ چیزیں ہم یہ سمجھتے ہیں. جو آج میری پولیس افسران سے ملاقات ہوئی ہے جو اس تمام تر معاملے کی واقعے کی تفتیش کر رہے ہیں, تو ہے کچھ چیزیں, لیکن جس فیز پہ لے کے جایا جا رہا ہے کہ ان کے بہنوئی کا مسئلہ تھا, اور وہاں پر ان کی دکان کو آگ لگانے کی کوشش کی گئی, ایف آئی آر ہو گئی, گرفتاری ہو گئی. تو جہاں پر یہ رخ دیا جا رہا ہے, یہ رخ میرے حساب سے اب تک کی انویسٹیگیشن میں کلیئر ہو گیا کہ ایسا کوئی واقعہ نہیں ہے. البتہ کچھ لیول پہ کچھ تنازعات تھے, پرسنل لیول پہ تنازعات تھے, اور اس کے حوالے سے پولیس تفتیش کر رہی ہے. بہت شکریہ توبیدی صاحب. کہا سیبی کرائم رپورٹر ہیں, آج موقع پر بھی تھے جہاں یہ واقعہ ہوا. کراچی کے بہت بڑے لیول پر سینئر جرنلسٹ جو ہے وہ گئے, خود اپنی ذمہ داری سمجھتے ہوئے ایک تعلق کا اظہار کیا, اس سوچ کا اظہار کیا کہ جناب کسی بھی صحافی کے ساتھ بالخصوص کراچی کے کوئی واقعہ ہوتا ہے تو تنہا نہیں چھوڑیں گے. بہت کینلی آبزرو کیا جا رہا ہے, جو کمیونٹی ہے جرنلسٹوں کی وہ دیکھ رہی ہے, اور اس معاملے کو یقینی طور پہ ایسے نارملی نہیں چھوڑا جا سکتا. سندھ حکومت جس طرح تاؤبیدی بتا رہے ہیں کہ سندھ حکومت بھی اس معاملے کو لے کر انتہائی سنجیدہ دکھائی دے رہی ہے, اور وہ بھی چاہتے ہیں کہ جو حقائق ہیں وہ سامنے آ سکے. ناظرین, ہم نے کوشش کی کہ تازہ ترین اپڈیٹس آپ تک پہنچائیں. اس حوالے سے ہمیں فیڈ بیک لازمی دیجیے گا. وقت ہوا ایک شارٹ بریک کا, مگر ساتھ ہی رہیے گا. کراچی کا ہی ایک افسوسناک واقعہ ہے, اس پر بات کریں گے.